वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इसी समय हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड लियाकत अली तूर साहब, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। इनके अलावा जुल्करनैन ताहिर हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया जुल्करनैन आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले ब्रिगेडियर साहब की तरफ आते हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्या देख रहे हैं? सदर ट्रंप ने गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का बाकायदा ऐलान कर दिया है, पाकिस्तान ने भी साइन कर दिए, शमूलियत इख्तियार कर लिया उसमें, मुस्तकबिल क्या होगा इसका? जी, उम्मीद तो नहीं की सूरत हाल निकलेगी, लेकिन फिलहाल इसमें ये बात हुआ करने की है कि ये अक़वाम मुत्तहिदा के तहत कोई बोर्ड नहीं है। ये अमेरिका के सदर की अपनी एक काविश है और वो अपनी मर्जी पर काम करना चाहते हैं। फ़लस्तीनियों के नुक्ता नज़र से ये फातह का अमन है और इसमें वो जो कत्ल गारत हुई और जो तबाही हुई गजा की, उसको एक तरफ रख दिया गया है। और ये 20 मुल्कों का बोर्ड जो बना है, ये वहाँ पर अब तरक्याती काम होंगे, उनका जायजा लेगा और उनका बंदोबस्त करेंगे, मिलकर वहाँ अमन कायम करेंगे। और उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया है सदर ट्रंप ने, जो इस बोर्ड के सरबराह हैं, कि हमास को डिसआर्म करना होगा और उन्हें सरेंडर करना होगा, और अगर वो नहीं करेंगे तो भी ताकत से उनको कुचल दिया जाएगा। इसी किस्म की बातें वो पहले भी करते रहे हैं। गोया इजराइल ने जो कुछ किया, जो तबाही हुई, जो कत्लो गारत हुई, जो दर्दमंदगी हुई वहाँ के अवाम की, उसको दुनिया ने यकतरफ रख दिया। और अब मफ्तू के लिए फातह की तरफ से जो शराइत हैं वो कबूल करनी होगी, और उम्मीद है कि ये जो अब शराइत होंगी ये इंसानियत के असूलों को पामाल नहीं करेंगी, क्योंकि ट्रंप साहब ने कहा है कि उनकी अपनी मोरालिटी है और वो अपनी मोरालिटी के ताबे रहते हैं, किसी और का कानून को वो नहीं मानते, और उनकी ताकत जो है उनकी अपनी इखलाकियात से अगर उनका हाथ रुके तो रुके, वरना वो ताकत इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो इस सूरत हाल में फ़लस्तीनियों के नुक्ता नज़र से तो फैज़ वाली बात बनती है, कोई मसीहा ना पसे कत्ले आम ना पहुंचा, बहुत तलाश पसे कत्ले आम होती रही। कोई मसीहा ना इफ़ाए अहद को पहुंचा, बहुत तलाश पसे कत्ले आम होती रही। तो ये कोई मसीहा ही नहीं है, ये फातह का अमन है। उसकी शराइत के ऊपर अब फ़लस्तीनियों को ज़िंदगी गुजारनी होगी, गज़ा में रिकन्स्ट्रक्शन होगी, और मुसलमान मुल्कों को साथ भी मिलाया है, जिनमें अहम तरीन तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया है। तो ये एक तासुर देने की कोशिश की गई है कि ये जो बोर्ड है, ये नुमाइंदगी है इसमें मुसलमानों की, और मुसलमानों की जो ताकतवर तरीन ममालिक हैं उनकी नुमाइंदगी है। पाकिस्तान है, तुर्की है, सऊदी अरब है, यूएई है जो मालदार तरीन है। तो देखिए अभी आगे चल के क्या होता है, इसके अंदर किस तरह ये डेवलपमेंट होती है, किस तरह गजा को बहाल किया जाएगा। जो जाने चली गई वो तो चली गई। ठीक है, जुल्करनैन की तरफ आते हैं। जुल्करनैन, आप क्या देख रहे हैं? गजा बोर्ड ऑफ पीस का बाकायदा ऐलान कर दिया गया है, पाकिस्तान का किरदार उसमें क्या हो सकता है? देखिए, सबसे पहले तो यह है कि पाकिस्तान ने डिसाइड किया, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, इट्स बेहतर होता कि अगर ये सारा इशू जो है वो पार्लियामेंट में लेके आते, अदरवाइज पार्लियामेंट को भी बंद कर दें, या रबर स्टैंप है, ये बिल्कुल साबित करेंगे ये गवर्नमेंट। मतलब कोई छोटा डिसीजन तो है नहीं। बोर्ड ऑफ पीस जो है, इसमें आप देखें नेतन्याहू ने भी बैठना है, और नेतन्याहू के पैरेलल के आप प्राइम मिनिस्टर हमारे शहबाज शरीफ वो भी किसी स्टेज पे बैठेंगे। तो और उसके अलावा जो इसका स्कोप है आगे, जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप साहब फरमा रहे हैं कि मैंने नंबर 1 जो पीस रुकाती प्रोग्राम है, उसका नंबर 1 एजेंडा ये है कि हमास को डिसआर्म करना है। अगर डिसआर्म नहीं होती तो हमें इसको खत्म करना है। तो पाकिस्तान क्या उसका हिस्सा बनेगा? ये सारी चीजें मतलब कोई इतनी आसान नहीं। आप पार्लियामेंट में लेके आते हैं, पार्लियामेंट में सारी पार्टीज को वोट करते हैं, उसके बाद आप जो है ट्रंप साहब को अपनी बताते कि हम ये ज्वाइन करने हैं, या हमारे ये सर्टेन कंसर्न्स भी हैं। तो स्टेट में इसको अगर ज्वाइन कर लेना तो ये चीज बताती है कि हम कितने ज्यादा अपोलोजेटिक हैं इस चीज को लेके, या
इस चीज को लेके कि डोनाल्ड ट्रंप साहब खुश हो जाए, इधर उन्होंने ऑफर की और उन्होंने स्टेट में उस ऑफर को कबूल कर लिया। तो आई थिंक अगर ये पार्लियामेंट में चला जाता मामला तो बड़ा बेहतर, और पार्लियामेंट में जाना चाहिए था, पार्लियामेंट में जाना चाहिए था, पार्लियामेंट पे इस पे बहस होनी चाहिए थी, पार्लियामेंट को एतमाद में लेना चाहिए था। आपके ख्याल में पार्लियामेंट में ना ले जाने का पर्पस क्या हो सकता है? बहुत जल्दी थी, वक्त की किल्लत थी, या कोई और रीजन भी है? एक अमेरिका को लेके हम वैसे ही चाह रहे हैं कि किसी तरह से बहुत करीब हो जाए हम डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के। ऑलरेडी जो इंडिया के साथ हमारी वॉर हुई उसके बाद से डोनाल्ड ट्रंप हमारी तारीफ कर रहे हैं, नो डाउट, और हम बतौर उनकी तारीफ भी कर रहे हैं। हमने उनको नोबेल पीस प्राइज के लिए भी रेकमेंड किया है। लेकिन ये मामला एक बिल्कुल हट के मामला है, फलस्तीन का बड़ा सेंसिटिव इश्यू है, और इसको आप सेकंड थॉट दिए बगैर ज्वाइन कर रहे ना बोर्ड ऑफ पीस को, मेरा ख्याल है कि स्टेज पे बैकफायर भी कर सकता है। और मत भूलें कि इसमें इस्राइल फोरफ्रंट पे है। आपके सामने फ्रांस ने, चाइना ने, यूके ने अभी तक कोई मतलब इसको ज्वाइन नहीं किया। आप ये भी कह सकते हैं कि एक तरह का उनकी तरफ से रिफ्यूजल है, या वो टाइम बाय कर रहे हैं। तो पाकिस्तान की इतनी जल्दी क्यों बढ़ गई, हमें देखना चाहिए। कि देखिए हमारे पासपोर्ट पे हम कोई भी हमने से इसराइल नहीं जा सकता। इसराइल को लेके बहुत ज्यादा सेंसिटिव है कोई हो तो कहा, लेकिन याहू अब एक टेबल पे आ जाएंगे 59 कंट्रीज में, उसमें प्राइम मिनिस्टर शहबाज एक उसी टेबल पे होंगे, उसी टेबल पे नेतन्याहू भी होगा। तो ये चीज कोई इतनी दबाएगी नहीं हमारी नस्लों। तो काफी सोच विचार के बाद ये डिसीजन करना चाहिए था, ना कि सिर्फ क्या अमेरिका को खुश करना है, डोनाल्ड ट्रंप को हमें प्लीज करना है, तो हम आंखें बंद करके जो साहब हमसे कह रहे हैं हम वो करते जाए। ठीक है। अब ब्रिगेडियर साहब, आपके ख्याल में डोनाल्ड ट्रंप जितने अनप्रेडिक्टेबल किस्म के पॉलिटिशियन हैं, अनप्रेडिक्टेबल किस्म के वो शख्स हैं, उनसे कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में उनके बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाना डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के, वो भी ज़्यादा मेरे ख्याल में ख़तरे की घंटी है, और अगर उनके अगेंस्ट जाते हैं तो वो भी ख़तरे की घंटी है। पाकिस्तान को बड़ा सोच विचार के बाद बड़ी बेहतरीन तरीके से स्ट्रेटजी को अपनाते हुए आगे बढ़ना चाहिए था। अच्छी बात है, फ़लस्तीन के मामले में पाकिस्तान अपना स्टांस ले रहा है, फ़लस्तीन का मामला हम चाह रहे हैं किसी ना किसी तरीके से हल हो जाए, लेकिन क्या ज़्यादा बेहतर ना होता अगर पार्लियामेंट को एतमाद में ले लिया जाता? देखिए, असूली तौर पर तो जो हुकूमत बनी हुई है वो पार्लियामेंट के जरिए ही बनी हुई है जी, और पार्लियामेंट ने वोट दिया है इस हुकूमत को एतमाद का, लिहाजा ये हुकूमत कायम हुई और इलेक्शंस हुए उसके ज़रिए। तो टेक्निकली हुकूमत के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है कि वो अपने फैसले करते वक्त हर फैसले को पार्लियामेंट में ले जाए, लेकिन ये ऐसा नाजुक मरहला था कि इसमें सियासी सतह पर दूसरी पार्टियों के साथ मुशावरत हो सकती थी, और मेरा ख्याल है हुई भी होगी। कानूनी तौर पर हुकूमत के पास इख्तियार है इस किस्म के फैसले करने का, लेकिन ये फैसले मुल्क के ऊपर कैसे असर अंदाज होंगे ये भी सोचना चाहिए। पाकिस्तान की इस वक्त जो अमेरिका के साथ दोस्ती बढ़ रही है, इसका बैनुल-अक़वामी सतह पर हमारे लिए क्या मुज़मरात हैं, उनका ज़रूर जायज़ा लिया गया होगा और वो लेना भी चाहिए। तो ये दोस्ती इस हद तक नहीं जानी चाहिए कि पाकिस्तान के अपने मुफादात जो हैं वो इसकी जद में आकर नुकसान उठाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। फ़लस्तीन के लिए पाकिस्तान ने हमेशा आवाज़ उठाई है और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों का साथ दिया है और उनको हमेशा सरबुलंद रखा है। तो आज वहाँ पे जो कुछ हो रहा है और ये जो बोर्ड जो कुछ करने जा रहा है, इसका अक़वाम मुत्तहिदा से कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर इस कार्रवाई के अंदर इजराइल ने को दोबारा हमला किया तो क्या उसको रोकने का इख्तियार है इस बोर्ड के पास? क्या सदर ट्रंप ने ये वादा किया है कि ऐसा नहीं होगा? क्योंकि इससे पहले इजराइल जो कुछ कर गुजरता है उसको उस पर साथ कह दिया जाता है अमेरिका की तरफ से, और उसको फंडिंग भी अमेरिका की तरफ से हुई। जो गजा में कत्लो गारत और तबाही हुई उसके पीछे अमेरिका की पुष्टपनाही मौजूद थी। आज वो वहां पर अमन कायम करने चले हैं तो मदावा क्या हुआ इजराइल का?
جو ظلم اس نے کیا اس ظلم کے لیے فلسطینیوں کو کیا مداوا ملا، یہ دیکھنے کی بات ہے. کیا جو وہاں پر ریکنسٹرکشن ہوگی اس میں فلسطینیوں کے بھی نقطہ نظر کو اہمیت دی جائے گی یا نہیں، یا یہ ایک بورڈ بن کے ان کے اوپر اپنے فیصلے مسلط کرے گا؟ سر لگ تو فی الوقت اسی طرح کی صورتحال رہی ہے، کیونکہ جس طرح سے غزہ امن بورڈ میں بہت سے ممالک شامل ہونا چاہتے ہیں، یہ تو کہا ہے اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، جو ابھی تک صورتحال سامنے آ رہی ہے. لیکن اس میں انہوں نے جو ایک بات کی کہ غزہ میں جنگ ختم ہونے والی ہے، بہت ہم اس کو خوش آئند قرار دیتے ہیں، لیکن حماس کو ہتھیار ڈالنے ہوں گے ورنہ اس کا خاتمہ ہو جائے گا، یعنی کہ حماس کو ڈسارم کرنا ہے. یہی بات میں کہہ رہا ہوں کہ حماس کے لیے ان کے جو الفاظ ہیں وہ بہت سخت ہیں اور وہ حماس کو ریکگنائز نہیں کرتے، ان کو جینے کا حق نہیں دینا چاہتے. تو یہ ڈائیکوٹمی ہے، کیونکہ افغانستان کے اندر مجاہدین کو امریکہ نے 10 سال سپورٹ کیا سوویت یونین کے خلاف. وہاں بھی یہی بات تھی کہ وہ اپنے ملک کو آزاد کرانا چاہتے تھے اور وہاں پر غاصبانہ قبضہ تھا. لہذا یہاں پہ بھی فوج کشی ہے. تو حماس کے پاس جو اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق جو ان کا حق ہے، وہ حق تو ان سے نہیں چھیننا چاہیے. ان کو آزادی کے لیے جدوجہد کرنے کا حق ہے. اقوام متحدہ نے اس حق کو نہیں روکا، تو یہ بورڈ کیا اس حق کو روک دے گا؟ تو یہ بورڈ کی صورتحال بھی وہی ہے، مجبوری اور دعوائے گرفتاری الفت دست استحے سنگ آمدہ پیمان وفا ہے. تو یہ پیمان وفا جو ہے یہ بہت ساروں کا دست جو ہے، ہاتھ جو ہے وہ پتھر کے نیچے آئے ہوئے، کھینچا بھی نہیں جا سکتا. درست بات ہے. اور رکھیں بھی تو وزن برداشت کرنا ہوگا. یہ اس قسم کی صورتحال ہے. لیکن امید ہے، چلیں دعا کرتے ہیں کہ اللہ خیر کرے، آئندہ اس کے جو نتائج ہوں گے اس بورڈ کے کام کے وہ اچھے نکلیں، فلسطینیوں کے بھی اچھے نکلیں اور عالم اسلام کے لیے بھی اچھے نکلیں، انسانیت کے لیے بھی اچھے نکلیں. انشاءاللہ سر ہم دعا کو ہیں. ذوالقرنین سے جانتے ہیں. ذوالقرنین، ابھی بات ہو رہی ہے اقوام متحدہ کے حوالے سے، پچھلے کچھ دنوں میں تو یہ تھا کہ اقوام متحدہ کے پیرل یہ جو ہے ایک بننے جا رہا ہے ادارہ، لیکن اس وقت امریکی پریزیڈنٹ جو ہیں انہوں نے کلیئر کر دیا ہے کہ بورڈ آف پیس کو اقوام متحدہ کا متبادل ادارہ بنانے کا ارادہ نہیں ہے، متبادل بنانے کا ارادہ نہیں ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ صدر ٹرمپ نے G7 اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا بھی اعلان کر دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں گرین لینڈ سے متعلق بھی وہ کچھ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی چل کیا رہا ہے؟ نیا ورلڈ آرڈر کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ اس اپنی سیکنڈ ٹینیور میں بالکل کچھ نیا کرنے جا رہے ہیں، کر رہے ہیں، آلریڈی آپ کے سامنے ہیں. اور نہ صرف اس سے پہلے سب سے مجھے لگتا ہے کہ یہ چیز ہے، یورپ کو انہوں نے کبھی ٹچ نہیں کیا. ٹھیک ہے، مڈل ایسٹ میں ایران کو ٹیک آن کیا، اسرائیل ان کا بغل بچہ ہے اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، اور اسی طرح باقی مڈل ایسٹرن کنٹریز میں لائک سیریا کے معاملات ہیں تو اس میں کس کو گرانا ہے کس کو لانا ہے، اس طرح کے معاملات میں امریکہ پوری طرح سے اڑا دیتا تھا. ایران کا کیس پوائنٹ آپ کے سامنے ہے، اسی طرح افغانستان کے معاملات بھی، لیکن کبھی یورپ کی طرف روک نہیں کیا تھا. اور ڈونلڈ ٹرمپ دس از فار دی فرسٹ ٹائم کہ آپ کے سامنے یورپ کو بھی ایک پوری کی پوری تھریٹ دے رہے ہیں گرین لینڈ کے ایشو کے اوپر. اور نہ صرف تھریٹ تو اپنی جگہ پہلے تو بیلنس کرنے کی کوئی جو ہے حد انہوں نے نہیں چھوڑی. چاہے وہ اس کی ایگزامپل دیتے ہیں کہ ورلڈ وار 2 تھا، میں نے سپورٹ کیا اور جرمنی کو ہرایا. دوسری جانب صاحب یہی کہتے ہیں کہ اگر نیٹو کی کوئی حیثیت نہیں ہے، حالانکہ نیٹو ایک جو پوری ممالک ہیں ان کا ایک ملٹری الائنس ہے، اس کو بھی انہوں نے بالکل بلیٹل کر دیا آپ کے سامنے ہی ہے. اور ابھی انہوں نے کہا اس کا جو ریونیو ہے جی ڈی پی کا 2% سے میں نے 5% کیا ہے وغیرہ. تو بالکل اس سے پہلے جو میرے پریڈیسیسر تھے بائیڈن کی بات کر رہے ہیں کہ اس کو انہوں نے نیٹو نے بیوقوف بنایا ہوا تھا. تو یہ بالکل ایک ڈفرنٹ اننگز کھیل رہے ہیں. اور بورڈ آف پیس ایک ایسا انیشیٹو ہے جس میں نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے آج کلیریفائی کر دیا کہ یہ یو این کے پیرل باڈی نہیں ہے لیکن کولیبریٹو باڈی ہے، یو این کے ساتھ کولیبریٹ کرے گی. لیکن آگے چل کے آپ دیکھیے گا کہ یہ معاملات میں اس پلیٹ فارم کو، کیونکہ یہ اس کے سیلف اپوائنٹڈ ہیڈ ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، تو یہ آگے چل کے اس پلیٹ فارم کو یوز کریں گے اور اس کا امپیکٹ بھی آپ دیکھیے گا ذرا ڈفرنٹ ہوگا. یو این کا تو ہم اتنا امپیکٹ نہیں دیکھتے،
لیکن اس کا ہوگا کیونکہ یہ ہے ہی اور فلسطین اور اسرائیل کے کنفلکٹ کو لے کے یہ بورڈ آف پیس بنا ہوا ہے, اور یہ ہمیشہ ہی پوری دنیا کا ایک طرح کا مرکز, یہ سینٹرل پوائنٹ رہتا ہے کہ کنفلکٹ یہاں پہ لڑائی ہوتی ہے اور پوری دنیا کو امپیکٹ کرتی ہے. مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ آگے چل کے بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پلیٹ فارم کو ایک بڑے پیمانے پہ یوز کرنا ہے, اور جو کنٹریز اس میں ہوں گے تو وہ in a way وہ جو ان کا امریکنز کا آر یو ود اس اور اگینسٹ اس, جو اس کو جوائن کر رہے ہیں. اور میں ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ جیسا کہ آپ کے نالج میں ہوگا کہ پرماننٹ اگر اس کا ممبر بننا ہے تو $1 بلین آپ کو پے کرنے ہوں گے. تو پاکستان تو $1 بلین کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ کر رہا ہوتا ہے IMF سے, اس کی شرائط ماننی پڑتی ہے سو اینڈ سو فورتھ. تو پاکستان کے پاس تو $1 بلین فالتو میں نہیں ہوگا. تو میرا خیال ہے ٹرمپ سے یہی ریکویسٹ آگے جاری کریں گے, یہ کرتے رہیں گے کہ ہمیں آپ پرماننٹ ممبر بنا دو, اور جو ہے یہ $1 بلین کی رقم جو ہے یہ ویو کر دو, یہ ہمیں نہ پے کرنی پڑے. تو اس طرح کا بھی سین پاکستان کے اینڈ پہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ پاکستان $1 بلین بچانے کے چکر میں رہے گا اور پرماننٹ ممبر بننے کی کوشش بھی کرے گا. برگیڈیئر صاحب, ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک بڑی اپنی طرف سے ایک چھوٹی سی خواہش کا اظہار کر رہے ہیں کہ میں ایک چیز چاہ رہا ہوں, وہ ٹوائے مجھے دے دیا جائے. مطلب انہوں نے کہا ہے 1 گھنٹے سے زائد جو انہوں نے خطاب کیا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ڈنمارک کو انہوں نے کہا ناشکرہ کا انہوں نے جو ہے ان کے لیے ورڈ یوز کیا ہے کہ گرین لینڈ چھوڑنے سے وہ انکار کر رہا ہے, اور ان کے مطابق گرین لینڈ کی جو حفاظت ہے, گرین لینڈ کی سلامتی کی ضمانت صرف امریکہ ہی دے سکتا ہے, اور تو ان سے تو سنبھالا ہی نہیں نہ جا رہا گرین لینڈ ڈنمارک سے. اب آپ کے خیال میں ابھی وینزویلا میں بھی پریزیڈنٹ کو یہی لگا تھا, پریزیڈنٹ ٹرمپ کو, کہ جی وینزویلا سنبھال ہی سکتے ہیں, تو وہ وہاں پہ بھی چلے گئے. گرین لینڈ پہ بھی وہ فوری کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کر لیں, طاقت کا استعمال نہیں کرنا چاہتا, اور ناشکرہ انہوں نے قرار دے دیے. مطلب کل کو امریکہ کو کچھ بھی اپنے فائدے کے لیے لگے گا اور وہ دوسروں کو ناشکرہ کہہ کے پھر وہ اپنے طاقت کا استعمال کرتا رہے گا. کس کانٹیکسٹ میں دیکھ رہے ہیں اس کو؟ جی بالکل, یہ ایک توسیع پسندانہ رویہ ہے, اور اس میں جو کشور کشی ہے, بلکہ آپ کہیں کہ کشور کشائی تو کہا جا سکتا ہے, کیونکہ دوسرے ملکوں کے اوپر قبضہ کرنے کا یہ رجحان یہ دنیا تقریباً 80 سال کے بعد دیکھ رہی ہے. یہ 1939-40 میں جرمنی کے جو سربراہ تھے ہٹلر صاحب, ان کا یہ رویہ تھا. پولینڈ پہ قبضہ کر لیا, فرانس پہ قبضہ کر لیا, بیلجیم پہ چڑھ دوڑے, ناروے پہ چڑھ دوڑے, ہالینڈ پہ چڑھ دوڑے, تو پوری دنیا کو ان کے خلاف متحد ہونا پڑا. تو اسی طرح کی پالیسیز اب ٹرمپ اختیار کیے ہوئے ہیں. گرین لینڈ کے اوپر قبضہ وہ کرنا چاہتے ہیں صرف اس لیے کہ ان کے پاس طاقت ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ علاقہ ان کا ہونا چاہیے, اور جس کا ہے اس کے اوپر, جس کا اقوام متحدہ کے مطابق ہے. اقوام متحدہ نے یہ علاقہ کسی ملک کے اندر شامل کیا ہوا ہے نا, تبھی وہ ناروے کا اس کے اوپر حق ہے. تو یہ حق جو ہے اقوام متحدہ نے جب یہ بنی تھی اپنے چارٹر میں مانا کہ ایک سوورن ملک ہے ناروے, اس کا یہ حصہ ہے. ایک سوورن ملک کے حصے کو اپنی ملکیت ڈکلیئر کر دینا اور پھر اس کے اوپر چڑھ دوڑنا اور یہ کہنا کہ میں طاقت استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں, مجھے ویسے ہی دے دو. یہ اس طرح ہے جیسے کہ بندوق کی نالی آپ کی طرف کر کے کوئی کہے کہ یہ زیور سب اتار کے مجھے دے دو, میں بندوق استعمال نہیں کرنا چاہتا لیکن سمجھ جاؤ. تو وہ سمجھ یہی جاؤ کہ طاقت میرے پاس ہے اور میں وہ استعمال کر گزروں گا. تو یہ تو اس طرح اگر دنیا چلنے لگ پڑی تو دنیا ایک اور بڑی جنگ کے اندر چلی جائے گی, ایک اور بڑی جنگ ہو جائے گی. اور آج کل جو ہتھیاروں کی طاقت ہے یہ 1945 اور 1920 سے کم از کم 10-20 گنا زیادہ ہے, تو پھر اس کا نقصان بھی 10-20 گنا زیادہ ہوگا. بالکل درست کہہ رہے ہیں, اس کا نقصان بھی زیادہ ہوگا. بندے جو تھے وہ جاں بحق ہوئے 2 جنگوں کے اندر, اب شاید 40-50 کروڑ تک بات چلی جائے. تو یہ دنیا کے لیے تباہی کا ایک سگنل ہے جو اس وقت
डोनाल्ड ट्रंप साहब ने रवैया अपनाया हुआ है, कल ये किसी और मुल्क को भी कह सकते बिल्कुल हैं। सही कह रहे हैं, तबाही का सिग्नल है, कल को किसी और मुल्क के ऊपर भी अपना हक समझ के धावा बोल सकते हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड लियाकत अली तूर साहब आपका मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। जुल्करनैन ताहिर आपका भी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से दीजिएगा इजाज़त, बशर्ते ज़िंदगी आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।